आ जाए इधर इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर चेंज ऑन द वॉल्यूम ऑफ गैस। अब हम क्या देखेंगे कि बेटा अगर हम टेम्परेचर को चेंज करते हैं तो फिर गैस के वॉल्यूम पे क्या असर पड़ता है, फिर गैस के वॉल्यूम पे क्या असर पड़ता है। सवाल मेरा समझ आ गया? ठीक है, हमारा मकसद समझ आ गया आपको कि अब प्रेशर क्या होगा, फिर प्रेशर कांस्टेंट होगा। सुन रहे हो नहीं सुन रहे? अब ये देखिए प्रेशर अब भी 1 atm है, प्रेशर यहां पे भी 1 atm है, प्रेशर यहां पे भी 1 atm है। प्रेशर कांस्टेंट कर दिया हमने। अभी मैंने पीछे आपको एक स्टेटमेंट बताई है, ये स्टेटमेंट के एवरेज काइनेटिक एनर्जी, याद रखें ये स्टेटमेंट बड़े काम की है जो आपको आगे वाला जो हमारा वर्क है, जो हमारा एम है, उसको समझने में बड़ी हेल्प करेगी। एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ गैस मॉलिक्यूल्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इट्स टेंपरेचर। अब अगर गैस मॉलिक्यूल्स की एवरेज काइनेटिक एनर्जी आप चेंज कर दें, काइनेटिक एनर्जी चेंज कर दें, ठीक है, आप बढ़ा दें एनर्जी, तो प्रेशर भी बढ़ेगा कम होगा। गैस का इंटरनल प्रेशर बढ़ेगा कम होगा, इंटरनल प्रेशर बढ़ेगा तो बताए पिस्टन ऊपर जाएगा नहीं जाएगा। अब वो टकरें जो पहले पिस्टन पे लग रही थी उनकी एनर्जी कम थी, अब जैसे ही ज्यादा एनर्जी वाली टकरें लगेंगी तो पिस्टन कहां जाएगा, ऊपर जाएगा। पिस्टन कहां जाएगा? चाय बनाते हो ना तो ढक्कन उड़ता नहीं उड़ता, उड़ता नहीं उड़ता, वो किस वजह से होता है? वो प्रेशर ऑफ द गैस मॉलिक्यूल्स, जब उनकी एनर्जी बढ़ती है, चाय बॉयल भी तो करती है ना, जब मॉलिक्यूल्स की एनर्जी बढ़ती है वो जाकर टकराते हैं और ढक्कन को भी उठा देते हैं। ठीक है, तो सिमिलरली यहां पे देखें जरा बेटा, कहता है गौर से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा, गौर से। टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा? एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स बढ़ेगी, का मॉलिक्यूल्स की एवरेज काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो देन देयर रेट ऑफ कोलिजन विद द गॉस भी बढ़ेगा। अगर देखा एवरेज काइनेटिक एनर्जी बढ़ने का मतलब यह है कि जो वेलोसिटी है वो बढ़ जाएगी। जब वेलोसिटी बढ़ेगी तो इसका मतलब क्या है? अगर पहले 1 सेकंड में 1 टक्कर होनी थी, अब 1 सेकंड में कितनी टक्करें होंगी? हो सकता है 2 हो या बहुत ज्यादा हो, इट इज नॉट कि 2 ही हो। अब हो सकता है 1 सेकंड में 1 टक्कर हो रही थी, अब हो सकता है 100 हो जाए, 1000 टक्करें हो जाए। नहीं समझे मेरी बात? तो फिर प्रेशर भी क्या होगा? फोर्सेस बढ़ गई ना, टक्करें बढ़ गई ना, नहीं समझे? कोलिजन्स बढ़ेंगे तो प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर इंटरनल प्रेशर बढ़ेगा तो भाई पिस्टन ऑटोमेटिकली ऊपर मूव करेगा। ऊपर तो प्रेशर 1 atm है, अब अंदर पहले प्रेशर 1 atm था तो पिस्टन यहां पर रुका हुआ था। जब अंदर का प्रेशर कितना था? 1 atm। याद रखना पिस्टन यहां तक कब रुकेगा? जब बाहर से लगने वाला प्रेशर और अंदर से मॉलिक्यूल्स का प्रेशर जो के टक्करें मार रहे हैं पिस्टन के साथ, दोनों बराबर होंगे, पिस्टन रुका रहेगा। लेकिन जब ये अंदर के मॉलिक्यूल्स जो है उनकी एनर्जी बढ़ेगी तो उनकी टक्करों की जो तादाद है, जो रफ्तार है विद द पिस्टन, वो भी बढ़ जाएगी। जब वो बढ़ेगी तो प्रेशर अंदर से बढ़ेगा, बाहर से नहीं बढ़ेगा। बाहर तो कांस्टेंट रखा आपने, तो जब अंदर से प्रेशर बढ़ेगा तो क्या होगा? अगर पहले 1 atm प्रेशर था, अब वो 2 atm हुआ तो बेटा वो पिस्टन को ऊपर मूव करेगा। समझ आ नहीं यार? इससे वॉल्यूम बढ़ेगा। अब पढ़ लेते कहते हैं ऑन द अदर हैंड व्हेन प्रेशर ऑफ द गैस इज केप्ट कांस्टेंट, दिमाग में रहे प्रेशर को कांस्टेंट रखना है। ये नीचे से कैसे बढ़ेगी? अब आपने एक सवाल नहीं किया मेरे से कि गैस के मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी कैसे बढ़ेगी। हमने मान तो लिया काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो कोलिजन्स बढ़ेंगे, कोलिजन्स बढ़ेंगे तो प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा। ऐसा ही है ना? लेकिन मेरा एक सवाल है आपसे, मासूमाना सवाल है, आपको पूछना भी चाहिए था। भाई ठीक है, मान लिया कि काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी तो ये सारा कुछ, लेकिन काइनेटिक एनर्जी कैसे बढ़ेगी? तो उसका जवाब ये है बेटा, आपने यहां पर हीट देनी है, चूल्हा जलाना है। क्या करना? चूल्हा जलाना आपने यहां पे। समझ आया नहीं यार? चले आगे। मॉलिक्यूल्स वही रहेंगे हमजा, मॉलिक्यूल्स वही रहेंगे लेकिन उनकी एनर्जी बढ़ जाएगी। नहीं समझे मेरी बात? उनकी क्या बढ़ जाएगी? एनर्जी बढ़ जाएगी। इसकी मिसाल में आते देता हूं, आपका लश्कर भूखा हो, लड़ने वाले भूखे हो, आपके सिपाही भूखे हो, तो वो आस्ता आस्ता जब आप उनको खाना दे देते हैं तो फिर उनकी रफ्तार बढ़ती है नहीं बढ़ती? बंदे वही होते हैं लेकिन अब उनकी रफ्तार बढ़ गई है। समझ आ नहीं? आपके वर्कर्स जो है, आपके वर्कर्स जो है, अगर आपने उनको खाना नहीं दिया, आपके काम करने वाले जो है उनको खाना नहीं दिया तो क्या है? उनके काम करने की रफ्तार कम हो जाएगी। समझ आया? इस तरह अगर हम सबको भूख लगी हुई हो तो हम अच्छा पढ़ लेंगे? नहीं पढ़ सकते ना। जब हम खाना खा लेते हैं तो फिर हम अच्छा पढ़ते हैं, हमें एनर्जी आ जाती है। सिमिलरली गैस के मॉलिक्यूल्स है भाई, उनको भी एनर्जी चाहिए। वो एनर्जी हम कहां से देंगे? उनको हीट करके देंगे, उनके नीचे आग गिरा के उनको देंगे, उससे टेम्परेचर बढ़ेगा। टेम्परेचर क्यों बढ़ेगा? काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई है। प्रॉब्लम किसी को? चले आ गए? सो
On the other hand, कहता दूसरी तरफ when the pressure of the gas is kept constant and the temperature is increased, जब आप टेम्परेचर को बढ़ाएंगे, the average, याद रखना, टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा, एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ द गैस मॉलिक्यूल्स बढ़ेगी। जब एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ गैस मॉलिक्यूल्स बढ़ेगी तो क्या होगा, कोलिजन्स की रफ्तार बढ़ेगी। काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो टकराने की रफ्तार बढ़ेगी, टकराने की रफ्तार बढ़ेगी तो प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा। एक से एक दूसरे को जोड़ के बात करो, टेम्परेचर बढ़ेगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो कोलिजन्स बढ़ेंगे, कोलिजन्स बढ़ेंगे तो फिर प्रेशर बढ़ेगा। सो याद रखें, टेम्परेचर, व्हेन द टेम्परेचर इज इंक्रीज द एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ गैस मॉलिक्यूल्स इंक्रीजेस। ठीक है, क्लियर हुआ नहीं हुआ? और उससे क्या होगा, सुधा, मैंने इसके ऊपर कुछ लिखा हुआ, हाँ जी, स्पीड ऑफ कोलिजन्स, रेट ऑफ कोलिजन्स विल आल्सो इंक्रीज। ठीक है, अगर एवरेज काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो स्पीड ऑफ कोलिजन्स बढ़ेगी। इसका क्या मतलब है, रेट, जो रफ्तार है ऑफ कोलिजन्स ऑफ मॉलिक्यूल्स विल इंक्रीज। समझ आया? अब वो जो टकरे थे वो भी बढ़ जाएंगी। रेट के बढ़ने का मतलब ये टकरों की रफ्तार भी बढ़ जाएगी, टकरों की तादाद भी बढ़ जाएगी। ठीक है, जब टकरों की रफ्तार बढ़ेगी तो फोर्स बढ़ेगी, नहीं बढ़ेगी? बढ़ेगी ना। सो द मॉलिक्यूल्स ऑफ द गैस हिट द वॉल्स ऑफ द कंटेनर मोर फ्रीक्वेंटली। मोर फ्रीक्वेंटली का मतलब, फ्रीक्वेंटली का मतलब हिट करने का, टक्कर मारना, टक्करे मारेंगे मोर फ्रीक्वेंटली, ज्यादा। फ्रीक्वेंटली का मतलब क्या, ज्यादा। कहता ही कम्स हियर फ्रीक्वेंटली, वो बंदा अक्सर इधर आता है, बार बार आता है। तो फ्रीक्वेंटली का मतलब बढ़ जाना, किसी चीज का, किसी वाक्य का बढ़ जाना। तो यहां पर जो मॉलिक्यूल्स की टकरें हैं वो भी बढ़ जाएंगी। एंड पहली बात तो टेम्परेचर बढ़ा, टेम्परेचर बढ़ने से काइनेटिक एनर्जी बढ़ी, काइनेटिक एनर्जी के बढ़ने से पहली बात तो टक्करों की तादाद बढ़ेगी। सिर्फ तादाद नहीं बढ़ेगी, टक्करों का असर भी बढ़ेगा। एनर्जी जो बढ़ी है, टक्करों का असर भी बढ़ेगा। दो बातें कही, क्या सो द मॉलिक्यूल्स ऑफ गैस हिट द वॉल्स ऑफ कंटेनर मोर फ्रीक्वेंटली, मतलब रेट ऑफ कोलिजन बढ़ जाएगा, एंड मोर एनर्जेटिकली, और जिस एनर्जी से वो पहले टकरा रहे थे अब उस एनर्जी से नहीं बल्कि उससे ज्यादा एनर्जी से टकराएंगे। दो काम हुए हैं यहां पे, क्लियर हुआ? तो दिस इंक्रीजेस द इंटरनल प्रेशर, वो प्रेशर जो गैस के मॉलिक्यूल लगा रहे थे, बाहर से नहीं, बाहर का तो कांस्टेंट है। तो इन दो कामों से क्या हुआ, दिस इंक्रीजेस, ये जो दो पीछे बातें हुई हैं, द रेट ऑफ द इंक्रीज इन द रेट ऑफ कोलिजन एंड द, ठीक है, द इंक्रीज इन द रेट ऑफ कोलिजन एंड द इंक्रीज इन द एनर्जी ऑफ कोलिजन, इन दोनों की वजह से क्या होगा, इंटरनल प्रेशर ऑफ गैस विल इंक्रीज। जब अंदर से प्रेशर बढ़ जाएगा, बाहर वाला कांस्टेंट है, तो क्या होगा, पिस्टन ऊपर उठेगा, नहीं उठेगा? उठेगा। एज ए रिजल्ट वॉल्यूम ऑफ गैस इंक्रीजेस, जिसकी वजह से जो गैस का वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, टू रिस्टोर कांस्टेंट प्रेशर, ताकि जो गैस में प्रेशर है वो क्या हो जाए, कांस्टेंट हो जाए। और ये गैस का वॉल्यूम तब तक बढ़ता रहेगा जब तक नहीं, हाँ ठीक है। लेकिन बेटा जी अगर बात सुन ले मेरी एक, अगर मैंने टेम्परेचर एक खास हद तक बढ़ाया, ठीक है, उससे आगे नहीं बढ़ा रहा, ठीक है, तो ये पिस्टन तब तक ऊपर मूव करता रहेगा जब तक ऊपर का प्रेशर, एक्सटर्नल प्रेशर और इंटरनल प्रेशर दोनों बराबर ना हो जाए। जब बराबर हो जाएंगे तो पिस्टन रुक जाएगा। यहां पे दोनों बराबर थे तो रुका हुआ था, यहां पे बराबर थे तो रुका हुआ था। समझ आया या नहीं आया? क्लियर हो गया? एनी कंफ्यूजन? अच्छा मुझे एक बात बताओ, जब इसका प्रेशर बढ़ेगा, सॉरी जब वॉल्यूम बढ़ेगा तो गैस का अंदरूनी प्रेशर बढ़ेगा, कम होगा? गैस का अपना प्रेशर बढ़ेगा, कम होगा? गैस का अपना प्रेशर बढ़ेगा, कम होगा? गैस का अंदर वाला प्रेशर कम होगा, अब कम होगा। हाँ, जब वॉल्यूम कम था तो प्रेशर ज्यादा था। गैस का अपना वॉल्यूम बात कर रहा हूं मैं, तो इंटरनल प्रेशर जो है वो ज्यादा था। अब जो पिस्टन ऊपर जाएगा ना, तो ये पिस्टन क्यों रुकेगा? क्योंकि इस मुकाम पर पहुंचकर अब गैस के मॉलिक्यूल्स का अंदरूनी प्रेशर भी क्या हो चुका है, इसके बराबर आ चुका है। लेकिन वॉल्यूम बढ़ने का, ये जो वॉल्यूम बढ़ा ना, वॉल्यूम, इस वॉल्यूम के बढ़ने की वजह से वो प्रेशर जो है बाहर के प्रेशर के बराबर आया।
ابھی بھی نہیں سمجھا؟ کلیئر ہوا؟ لیکن یہ تھوڑی سی عجیب و غریب بات ہوگی آپ کے لیے، صرف آپ کو اتنا یاد رکھنا ہے کہ جب گیس کا ٹمپریچر بڑھے گا تو والیوم بھی بڑھے گا، ٹمپریچر کم ہوگا تو والیوم بھی بیٹا اسے کہتے ہیں چارلز لا. ٹھیک ہے، اب اس کی بھی اینیمیشن دیکھ لیتے ہیں ہم لوگ. دیکھو گے نا؟ Volume equals K divided by pressure, or pressure times volume equals K. This relation is known as Boyle's law, which states that the volume of a fixed amount of gas is inversely proportional to the gas pressure at constant temperature. As the pressure on the gas decreases, اب دیکھیں پریشر ہم کم کر رہے ہیں تو والیوم بڑھ رہا ہے. آگے دیکھیں یہ گیس کے مالیکیول جو اندر وہ ٹکرا رہے ہیں وہ اس کو پیچھے بھیج رہے ہیں. the volumes that the gas occupies will دیکھ رہے ہیں یہ ٹکرے نا گیس کے مالیکیولز کی واش کے ساتھ پسٹن کے ساتھ، دے آر ریسپانسبل فار دا پریشر آف دا گیس، اور اسے انٹرنل پریشر کہتے ہیں گیس کا. اور جو ہم باہر سے ڈال رہے ہیں وہ ایکسٹرنل پریشر وہ ہم ڈال رہے ہیں نا، گیس کے مالیکیول ضرور ڈال رہے ہیں. equal to the atmospheric pressure on the piston, which is 1 atmosphere. Let's use a Bunsen burner. اب بیٹا ہم لوگ کیا کریں گے؟ ٹمپریچر کو چینج کریں گے. ٹھیک ہے، بائی کیپنگ دا پریشر کانسٹنٹ، پریشر 180 ہے. اوکے، As the temperature اب دیکھا یہ نیچے موم بتی جلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، برنر ہے اصل میں، جس سے آپ اس کو گرم کرنا شروع ہو گئے. that the gas occupies increases. اب دیکھیں ٹمپریچر بڑھا نا، پہلے 300 کیلوین تھا، 600 کیلوین ہو گیا. سمجھ آیا نہیں آیا؟ تو گیس کا والیوم بھی بڑھ گیا. آپ نے ٹمپریچر کو ڈبل کیا، والیوم بھی ڈبل ہو گیا. اسے کہتے ہیں ڈائریکٹلی پروپورشنل کا In ریلیشن. other words, ٹھیک ہے، volume is directly proportional to the temperature of the gas occupies increases. بیٹا ادھر دوبارہ سن In لیں. other words, volume is directly proportional to the temperature of the gas. کلیئر ہو گیا کہ والیوم آف دا گیس از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو اٹس ٹمپریچر، یا اس کے مالیکیولز کی کائنیٹک انرجی کا ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے. اینی پرابلم؟ We can write volume equals K times temperature, where K is a proportionality constant. This relation is known as اب اس کی Charles' بات law, which states that the volume of a fixed amount of gas is directly proportional to the gas temperature at constant pressure. Note that as the temperature is doubled at constant pressure, the volume that the gas, when the Bunsen burner is removed, the temperature of the gas decreases. سمجھ آ گیا؟ اب آپ نے برنر پیچھے ہٹا دیا، ٹمپریچر کم ہوگا، والیوم بھی کم ہو جائے گا. لوگ کیا کہتے ہیں نا، چیزیں گرم کرنے پہ پھیلتی ہیں، ٹھنڈا کرنے پہ سکڑتی ہیں، یہ وہ چیز ہے. جی یہ گیس ہے، گیس کے لیے، یہ ساری چیزوں کے لیے ویلڈ ہے ویسے یہ. ٹھیک ہے، The volume that the gas occupies will continue to increase until the temperature of the gas equals the external temperature. پرابلم کسی کو؟ تو اسی کے ساتھ بیٹا ہم اپنے لیکچر کی طرف چلتے ہیں. یہاں تک کسی کو مسئلہ ہے تو میرے سے پوچھ لے. لو جی، سوسائٹی ٹیکنالوجی اینڈ سائنس جی ایک سائڈ باکس ہے آپ کی بک کے اوپر، اس کو پڑھ لیتے ہیں. اس سائڈ باکس میں کیا کہا گیا؟ کہتا ہے سائنٹسٹ یوز دا پاور آف ریزننگ. پاور آف، آپ نے اگر اپنی بات اپنے ابو سے منوانی ہو تو آپ بھی ریزنز کرتے ہیں. ایک بچہ اس نے سائیکل لینی ہے، اب وہ کہتا ہے مجھے سائیکل لے کے دے. وہ کیا کہتے ہیں؟ تجھے کیا ضرورت سائیکل کی؟ تو کیا جواب ملتا ہے؟ جی میں اسکول جاتا ہوں، مجھے بہت سارا چلنا پڑتا ہے، نتیجے دن میں جاتا ہوں تھک، لہذا سائیکل لے کے دے گا. ریزننگ ہوئی نہیں ہوئی؟ تو بھائی سائنٹسٹ بھی کیا کرتے ہیں؟ ریزننگ کرتے ہیں، جواب دیتے ہیں لاجیکل، جو عقل میں آئے. سمجھ آیا؟ جب میں تھک جاؤں گا تو مجھے بخار چڑھے گا نہیں چڑھے گا؟ میری صحت خراب ہوگی نا. اس لیے ادھر بھی تو آپ کو پیسے لگانے پڑیں گے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ آ کر کریں مجھے ایک سائیکل لے دیں، اس سے میری صحت بھی بنے گی. ٹھیک ہے، میں سائیکل چلاؤں گا شوق سے نا. اب دیکھو وہ چلنا مجبوری کا تھا، اب سائیکل میں بھی تو زور لگتا نہیں لگتا، لیکن یہاں پہ جو زور لگ رہا ہے وہ شوق سے لگ رہا ہے. اس سے میری صحت بھی ٹھیک ہوگی، میں خوش ہو جاؤں گا. اس لیے مہربانی کریں آپ سائیکل لے دیں مجھے. تو لاجیکل ریزننگ، آپ پیسے لینے تھے پھر بھی پوچھنا آپ اس لیے چاہیے بھی، تو آپ ریزن دیتے ہیں جی مجھے کاپی لینی ہے اس لیے پیسے دینے. وہ کہتے ہیں چل ٹھیک ہے، یہ پاسبل ہے. اگر کہیں عیاشی کرنی ہے، آپ یہ کہتے ہیں نا اگر ابو جی میں نے سگریٹ لینے ہیں، تو پھر دینا کیا ہوتا ہے؟ پھر پیسے نہیں ملیں گے، ساتھ کچھ اور بھی ملے گا. ٹھیک ہے، زبان سے انشاءاللہ اچھی خاصی آپ کی طبیعت بھی صاف کریں گے وہ، اور ساتھ فزیکل ریمانڈ بھی دیں گے آپ کو. سمجھ آیا؟ ریزن غلط دے دیا نا. اگر سائنٹسٹ بھی ریزن غلط دے دے تو پھر کیا ہوتا ہے؟
بڑا کام خراب ہوتا ہے. تو سائنٹسٹ کیا کرتے ہیں, یوز پاور آف ریزننگ, دلیل دینے کی جو طاقت ہے, اپنے دلائل اسٹرانگ بنائے بیٹا, اپنے دلائل میں طاقت لائیے, سچائی پہ مبنی جب آپ کے دلائل ہوں گے. یا کوئی دلیل کب طاقتور ہوتی ہے, جب اس کے اندر سچ ہوتا ہے, جب اس کے اندر سچ ہوتا ہے. تو سائنٹسٹ یوز دا پاور آف ریزننگ ٹو ایکسپلین دیئر آبزرویشنز. سائنسدان کیا کرتے ہیں, وہ دلائل کی طاقت کو استعمال کرتے ہیں. کس کی طاقت کو؟ دلائل کی طاقت کو استعمال کرتے ہیں, دلیلوں کی طاقت کو استعمال کرتے ہیں اپنے مشاہدات کی وضاحت کرنے کے لیے. فار انسٹنس, مثال کے طور پر, when a balloon is filled with air, جب ایک غبارے کو بھر دیا جاتا ہے تو it expands, وہ پھول جاتا ہے. اب بندہ آپ سے سوال پوچھ لے, why? when a balloon is filled with air, it expands. جب بیلون کو ہوا سے بھر دیا جائے گا تو وہ پھولتا کیوں ہے, اس کا والیوم کیوں بڑھتا ہے؟ تو بیٹا جی ایک چیز شاید میں آپ کو بتانے سے رہ گیا, صرف وہ میرے بیٹے ذرا میرے سے سیکھ لو. وہ کیا ہے کہ بیٹا جی, یہ میں نے سوال بھی لکھا ہوا ہے, یاد رکھنا. ابھی آپ نے کہا کہ پریشر جو ہے وہ والیوم کے انورسلی پروپورشنل ہے, یہی ہے نا, پریشر بڑھے گا والیوم کم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, آپ نے یہ کہا کہ ٹمپریچر جو ہے وہ والیوم کے ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے. کہا یا نہیں کہا؟ کہا نا, کلیئر ہے. اچھا بیٹا ایک بات یاد رکھنا, غور سے سننا, یہ والیوم جو ہوتا ہے نا, یہ نمبر آف گیس مالیکیولز کے بھی ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے. یا یہ کہہ دوں کہ جو پریشر ہے, پریشر آف دا گیس, یہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو نمبر آف گیس مالیکیولز ہے. اگر گیس کے مالیکیولز زیادہ ہوں گے تو پریشر بھی کیا ہوگا؟ میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, اگر آپ کسی کام پہ جا رہے ہیں اور آپ کے ساتھ آدمی زیادہ ہے تو بتائیں طاقت زیادہ ہوگی آپ کی کم ہوگی؟ میری بات سنیں, ایک کنٹینر کے اندر اگر 3 مالیکیولز یہاں پہ موجود ہے اور وہ پسٹن کے اوپر دھکا دے رہے ہیں, بتائیں ان کا پریشر زیادہ ہوگا یا میں 100 مالیکیولز ڈال دوں ان کا پریشر؟ مالیکیولز بڑھنے سے کیا ہوگا؟ کولیجنز بڑھیں گے. مالیکیولز بڑھنے سے کیا ہوگا؟ کولیجنز بڑھیں گے. کولیجنز بڑھیں گے تو پریشر بڑھے گا, بڑھے گا نہیں بڑھے گا؟ کلیئر ہے نا. تو یہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. اب مجھے یہ بتائیں, جب آپ غبارے کے اندر گیس ڈالتے ہیں, پہلے آپ نے ایک پھونک ماری تو تھوڑے سے مالیکیولز اندر گئے نا, گئے یا نہیں گئے؟ پھر آپ نے دوسری پھونک ماری اور مالیکیولز گئے, پھر تیسری پھونک ماری اور مالیکیولز گئے. تو جو غبارے کے اندر گیس کے مالیکیولز بڑھتے جا رہے ہیں, پریشر بھی ہوتا جا رہا ہے. جب پریشر بڑھے گا تو والیوم بڑھے گا نہیں بڑھے گا؟ بڑھے گا. بولے نا, نمبر آف گیس مالیکیولز بڑھیں گے تو کولیجنز بڑھیں گے, کولیجنز بڑھیں گے تو پریشر بڑھے گا, پریشر بڑھے گا تو اکارڈنگ ٹو بارز لا والیوم بھی بڑھے گا. یہ ہے لاجیکل ریزننگ, اس کا جواب یہ ہے. تو انہوں نے ایک آپ کو آپ کی ڈیلی لائف سے چیز, اب اس کے اوپر سوچنا بھی ہے. اب اور بھائی فارمولے بتائیں, آپ فارمولے آپ ہر جاندار پہ اپلائی کریں. چھوٹی سی بات ہے. وہ لوگ کہتے ہیں ڈیٹیلڈ, بھائی ڈیٹیلز جو ہوتی ہیں وہ پھر بنتی ہے نا, وہ آپ کی کاوش سے بنے گی, آپ کی کوشش سے بنے گی, آپ کی محنت سے بنے گی. تو بیٹا غور کر لو اس چیز کے اوپر, بھی بڑی مزیدار چیز ہے. شوق سے پڑھو نا یار, اللہ والو شوق سے پڑھو, اس سے آپ کی عزت ہوگی, اس سے آپ کی عزت ہوگی. اور میرے ایک ٹیچر کہا کرتے تھے, اے مین از آنرڈ, ایک انسان کی عزت ہوتی ہے, یاد رکھنا, پروپورشنل ٹو دا نالج ہی ہیز. ٹھیک ہے, انسان کی عزت اس کے علم کے تناسب سے ہوتی ہے. کس سے؟ انسان کی عزت اس کے علم کے تناسب سے ہوتی ہے. جس کے پاس علم زیادہ ہوگا اللہ رب العزت اس کو کیا کریں گے؟ عزت سے نوازیں گے. عزت والوں کے لیے اللہ نے, یاد رکھنا, عزت والے, علم والے, علم والے, عزت والے, یاد رکھنا, اللہ رب العزت نے علم والوں کے لیے کیا کیا؟ درجے مختص کیا. والذین اوتوا العلم درجات, اللہ نے ان کو درجے دیے ہیں, مقامات دیے ہیں. تو بھائی اللہ والوں, یہی تو چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ڈسکس کرو گے تو بڑوں تک پہنچو گے نا. سمجھ آیا نہیں ہے؟ اور چھوٹی چھوٹی چیزیں مل کے بڑی چیزیں بنتی ہیں. اگر آپ کو چھوٹی چیزیں سمجھ آ جائیں گی تو بڑی چیزیں آٹومیٹکلی آپ بنا لیں گے. ان کو ملا کے بڑی چیزیں بنیں گی. کلیئر ہوا کیا نہیں ہوا؟ سو لسن ٹو می کیئرفلی ناؤ. A scientist would explain, اب یہ سائنٹسٹ ہے وہ وضاحت کرے گا اٹ اس فینومینا کی by saying that, یہ کیا کہ air molecules are free to move, ایسا ہی ہے نا, free to move ہی ہوتے ہیں inside their containers, اپنے containers کے اندر. لیکن یہاں پہ container کون ہے؟ اس مثال میں کنٹینر کون ہے؟ بیلون کی والز. بیلون بناتے خود نا یار, ٹھیک ہے. دیر از نو اٹریکٹو
attractive or repulsive forces between the gas molecules. गैस के molecules के दरम्यान में ये kinetic theory ऑफ gases का एक postulate है कि gases के molecules के दरम्यान में ना attraction होती है ना repulsion होती है, बहुत ज्यादा टकरार होते हैं, टकरा के फिर वापस जा रहे होते हैं, ठीक है. तो there are no attractive or repulsive forces between the molecules of gas. As a result क्या होगा, gas expands. गैस उस वक्त तक फैलती है until it takes the shape of the container, यहां तक कि वो कंटेनर की शेप ले ले. Therefore air expands to fill the interior of the balloon evenly. इसलिए जो गुब्बारे के अंदर हवा है ना, वो क्या करती है, फैलती है. अब वो क्यों फैल रही है? मॉलिक्यूल्स के कोलिजन्स की वजह से. मॉलिक्यूल्स के कोलिजन, क्योंकि मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से टकराते हैं तो फिर जाके वॉल्स के साथ टकराते हैं. असल में मॉलिक्यूल्स की अपनी टकरे वजह है बाहर की टकरों की. समझे नहीं समझे? तो मैं इस जवाब से कोई इतना सेटिस्फाई नहीं हुआ, ठीक है. लिखा हुआ तो है therefore air expands to fill the interior of the, ठीक है, एक्सपैंड करते, लेकिन वजह भी तो बताओ. बिकॉज द नंबर ऑफ कोलिजन्स विद द वॉल्स ऑफ द कंटेनर इंक्रीज करेंगे, इस वजह से गुब्बारे की दीवारों पे प्रेशर डलेगा. प्रेशर क्या करेगा, गुब्बारे की दीवारों को फुला देगा. ये सीधा जाकर दीवारों के साथ भी टकरा जाते हैं, आपस में भी टकराते हैं, दीवारों के साथ भी जाकर टकरा जाते हैं. इस वजह से मेरे बच्चे क्या बनता है, प्रेशर बनता है, और वो प्रेशर गुब्बारे को फुलाता है. अब तुम जैसे देखो ना, तुम क्या कर रहे हो, बाहर से हवा मार के अंदर मॉलिक्यूल्स बढ़ा रहे हो, ऐसा ही है ना. तो मॉलिक्यूल्स अंदर जाएंगे तो दीवारों के साथ टकराएंगे, उनको फुलाना शुरू करेंगे. क्या वो क्यों फूल रहे हैं? क्योंकि अंदर प्रेशर बढ़ रहा है. मॉलिक्यूल्स का बढ़ना मीन प्रेशर का बढ़ना. मॉलिक्यूल्स का बढ़ना मतलब प्रेशर का बढ़ना. रेट ऑफ कोलिजन्स बढ़ेगा, मॉलिक्यूल्स बढ़ेंगे तो रेट ऑफ कोलिजन्स बढ़ेंगे. बातों को समझिए. अगर पहले अंदर 2 मॉलिक्यूल थे तो इतना प्रेशर नहीं था, गुब्बारा नहीं फूलेगा. आपने 100 मॉलिक्यूल ऐड कर दिया, अब टकरें बढ़ गई है, प्रेशर बढ़ चुका है. प्रेशर बढ़ चुका तो गुब्बारा क्यों नहीं फूलेगा. करते हैं जी आगे. नेक्स्ट हमारा क्या है जी, दूसरा कहता है अर्थ एटमॉस्फेयर कंसिस्ट ऑफ गैसेस. ऐसा पता है या नहीं पता? आप किसके अंदर रह रहे हैं? गैस के अंदर रहते नहीं रहते? आपके आसपास एटम्स और मॉलिक्यूल्स हैं या नहीं है? तो अर्थ एटमॉस्फेयर कंसिस्ट ऑफ गैसेस दैट प्रोवाइड द ऑक्सीजन एंड प्रेशर नेसेसरी. अब समझ आया? ये हवा जो आपकी फजा है ना, फजा आपको ऑक्सीजन भी देती है और आपको वो प्रेशर भी देती है, दबाव डालती है आपके ऊपर, टू सपोर्ट लाइफ, ताकि आपकी जिंदगी चलती रहे. अगर हवा आप पे प्रेशर नहीं डालेगी तो आप फट जाएंगे. मैंने बताया था ना इसके बारे में. हाँ, नेसेसरी टू सपोर्ट द लाइफ एज वी नो इट, जैसा कि हमें पता है. अब पता है हमें एटमॉस्फेरिक गैसेस, ठीक है, एटमॉस्फेरिक गैसेस मॉडरेट टेम्परेचर, ठीक है, एक्सट्रीम्स, एंड वन ऑफ them, that is ozone, shields living things on the surface from या ये कहते हैं, हाँ, shields, वो हिफाजत. shield का मतलब जानते हो? ओजोन तुम्हें महफूज रखती है, तुम्हें प्रोटेक्ट करती है, तुम्हारी हिफाजत करती है. लिविंग थिंग्स, जिंदा चीजों को ऑन द सरफेस, किस पर? सतह पर. किसकी सतह पर? जमीन की सतह पर. फ्रॉम द हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, खतरनाक किस्म की अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से. इन कॉन्ट्रास्ट द मून हैज नो एटमॉस्फेयर, लेकिन इसके बरखिलाफ जो चांद है उसकी कोई एटमॉस्फेयर नहीं है. तो यहाँ पे मैं कहता हूँ फबी ये वाला रब्बिकुम मा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने अल्लाह रब्बुल इज्जत की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे. बेटा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहली चीज तुम्हें हवा दी, फिजा बना के दी. उसको क्या किया? उसके अंदर ही तुम्हारे सांस लेने के लिए ऑक्सीजन डाल दी, ठीक है, और उसको तुम्हारे पे प्रेशर डालने वाला कि तुम्हारी शक्लें बरकरार रहे. एक काम ये करवाया उससे ताकि तुम्हें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन दे. दूसरा, तुम पे प्रेशर डाले ताकि तुम्हारी शक्लें बरकरार रहे, ठीक है. तुम पे दबाव डाले जो तुम्हारे रहने के लिए जरूरी है, तुम्हें दबाती रहे, ठीक है, तुम्हें दबाती रहे. और याद रखना, उसने इसी एटमॉस्फेयर के अंदर अप्रोक्सीमेटली 28 किलोमीटर की बुलंदी पे एक शील्ड बना दिया, एक ब्लैंकेट बना दिया. किसका? ओजोन का. वो ब्लैंकेट जो है सूर्य से आने वाली खतरनाक किस्म की शुआओं को रोकता है, ठीक है. वो एज ए शील्ड काम करता है. अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको फिर बाहर से आने वाली खतरनाक शुआओं से भी महफूज किया, हवा में एक ओजोन की तह बना के. कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे? अगर तुम नहीं पढ़ोगे तुम्हें पता चलेगा. निशानियां मिल रही है, नहीं मिल रही अल्लाह रब्बुल इज्जत की. अल्लाह कह रहा है कि मैंने निशानियां छोड़ी है तुम्हारे लिए, अपनी समझ आ रही है, अपनी पहचान के लिए, अपनी पहचान के लिए. So therefore try to understand. वजन भी होता है नहीं बेटा, जमीन वजन किस वजह से? जमीन की कशिश की वजह से ना. हमने काफी बात की थी ग्रेविटी पे. हवा की फोर्स, हवा जो फोर्स लगा रही है वो जमीन की कशिश की वजह से लगा रही है.
وہ بھی کس وجہ سے لگا رہی ہے؟ زمین کی ہوا جو ہمیں دبا رہی ہے وہ بھی زمین کی کشش کی وجہ سے دبا رہی ہے. سمجھ آ نہیں اور ہم زمین کے ساتھ کیوں چپکے ہوئے؟ وہ بھی زمین کی کشش کی وجہ سے چپکے ہوئے ہیں. سمجھے ہو نہیں سمجھے؟ So therefore let us start. تو بیٹا جی پھر ہم نا جیسے وہ آپ اوون کے اندر مرغی رکھتے ہیں نا روسٹ ہونے کے لیے، تو ویسے آپ کے بھی روسٹ بنتے ہیں. وہ اتنی خطرناک قسم کی اتنی انرجیٹک ریڈیشنز ہیں، ان کی انرجی بہت زیادہ ہوتی ہے. اوزون کیا کرتی ہے؟ اوزون کیا کرتی ہے؟ الٹرا وائلٹ ریڈیشنز کی جو انرجی ہوتی ہے اس کو اپنے اندر ایبزارب کر کے اسے ہیٹ میں کنورٹ کر دیتی ہے. وہ جو زخم انہوں نے ہمیں دینے ہوتے ہیں وہ اوزون اپنے اوپر سہتی ہے. سمجھ آ نہیں ہے؟ وہ سار وہ جلن جو اس نے ہمیں دینی ہوتی ہے وہ کون سہتی ہے؟ اوزون. اوزون کی جو کنسٹرکشن ہے وہ ہے ہی اس طرح کی کہ اوزون پہ جب الٹرا وائلٹ ریڈیشن آ کے پڑتی ہے تو وہ ٹوٹتی ہے اور پھر واپس بن جاتی ہے، پھر پڑتی ہے، پھر ٹوٹتی ہے، پھر واپس بن جاتی ہے. تو اس کا یہ کنٹینیوس ایک چکر چلتا رہتا ہے اور یہ بڑی تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے. تو اللہ رب العزت آپ کو کیسے کیسے محفوظ کر رہے ہیں اور ہم اللہ رب العزت کے ساتھ کیا کرتے ہیں کہ ہم اس کے سامنے سجدہ نہیں کرتے. وہ ہمیں بلاتا ہے، ہمیں بلاتا ہے نا، ہر وقت ہمیں بلا رہا ہوتا ہے کہ ہاں جی آ جاؤ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی دور، آؤ نماز کی طرف، میری طرف آؤ، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، تم سے ملنا چاہتا ہوں. اتنی اچھی اچھی نعمتیں دینے کے بعد وہ پکارے اور ہم نہ جائیں تو بہت ہی شرمندگی کی بات ہے. پھر ہم سے بڑا بے وفا کون ہوگا؟ ایک کتے کو بھی آپ روٹی ڈال دو نا، تھوڑا سا فائدہ دے دو تو کتا پوری زندگی آپ کے در پہ بیٹھ کے گزار دیتا ہے. اور میں کہتا ہوں وفا سیکھنی کتے سے سیکھ لو، وہ کتے سے سیکھ لو کہ اللہ کا کھا کے، اللہ کے نعمتیں استعمال کر کے، اس کی حفاظت میں رہ کر اللہ رب العزت نے آپ کی حفاظت کے لیے کتنی اندیکھی مخلوقات جو ہے مقرر کی ہوئی ہے. فرشتے آپ کی حفاظت کرتے ہیں. اگر اللہ رب العزت اپنی حفاظت کا نظام تم سے اٹھا لینا تو تمہیں پتا کیا ہوگا؟ چونٹیاں تمہاری بوٹیاں کر کے کھا جائیں گی. تو آگے چلتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی؟ تو یہ بیٹا یہ جتنا کچھ بھی بتایا انہوں نے کہتا ہے ایٹموسفیرک گیسز، ہوا کی جو گیسیں ہیں، ماڈریٹ ٹمپریچر ایکسٹریمز، یہ کیا کرتی ہیں؟ یہ جو آپ کے درجہ حرارت کی شدت ہوتی ہے بیٹا اس کو نارمل کرتی ہے. اس کو کیا کرتی ہے؟ دیکھیں شدید درجہ حرارت جو آپ کو ساڑ دے گا اس کو بھی کیا کرتی ہے؟ ماڈریٹ کرتی ہے. اور ان کی ایک مثال کون ہے؟ اوزون ہے. اوزون جو سخت ترین درجہ حرارت ہے اس کو کم کرے گی، زیادہ ٹمپریچر والی ریڈیشنز کو آپ تک آنے ہی نہیں دیتی. ٹھیک ہے؟ آنے ہی نہیں دیتی آپ تک ان کو. اللہ رب العزت کیا کر رہے ہیں؟ ہوا کے ذریعے سے آپ کو زیادہ ہیٹ سے بچا رہے ہیں، آپ کو سانس لینے کے لیے ہوا دے رہے ہیں. ٹھیک ہے؟ سمجھ آیا نہیں ہے؟ پھر اسی ہوا کے ذریعے سے آپ کی باڈی کے اسٹرکچر کو بھی برقرار رکھ رہے ہیں. تو غور و فکر کرو نا، یہ تو ہمارا کام تھا، کر کوئی اور رہا ہے. اچھا when a balloon is filled with air it expands. why؟ جب بیلون کے اندر ہوا بھر دی جائے تو وہ کیوں پھیلتا ہے؟ تو یہ جو اگر when a balloon is filled with air molecules are free to move inside the balloon. There is no attractive or repulsive force between the molecules. As a result of their free movements, air molecules collide with each other and with the walls of balloon. اب سمجھ آ نہیں ہے؟ باقی سارا بھی لکھا، لیکن ان کی فری موومنٹس کی وجہ سے جو ایئر کے مالیکیولز ہیں وہ آپس میں بھی ٹکراتے ہیں اور والز آف دا بیلون کے ساتھ بھی ٹکراتے ہیں. وہی پیچھے والا لکھا نا، جہاں کنٹینر لکھنا تھا وہاں پہ بیلون ڈال دو. Due to their collisions with the walls of the balloon, air molecules exert pressure on the walls of the balloon. ٹھیک ہے؟ اپنے کنٹینیوس کولیجنز کی وجہ سے، اپنے ٹکروں کی وجہ سے with the walls of the balloon، جو ہوا کے مالیکیولز ہیں وہ کیا ڈالتے ہیں؟ اس کی دیواروں پہ پریشر ڈالتے ہیں. اس پریشر کی وجہ سے as a result of the pressure on the walls of the balloon will expand or balloon expands. پرابلم کسی کو سمجھ آ نہیں آ؟ کڑی سے کڑی ملانا کلیئر ہو گیا؟ آگے چلتے ہیں بیٹا جی. لاز ریلیٹڈ ٹو گیسز، لاز ریلیٹڈ ٹو گیسز یہ ہم بعد میں ڈسکس کریں گے نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.